इंसान जिंदगी में कुछ दर्द अपनी आंखों में और कुछ दर्द अपनी मुस्कुराहट में छुपा लेता है। जिंदगी से इतना प्यार ना करो, ये किसी से वफा नहीं करती। और मौत को कभी मत भूलो, ये किसी को धोखा नहीं देती। मुश्किलात में घबराना नहीं चाहिए, सितारे हमेशा अंधेरों में चमकते हैं। जिंदगी में हर मुश्किल का हल अकल और सब्र में छुपा होता है। जिस्म की चोट तो वक्त के साथ ठीक हो जाती है, मगर लफ्जों और रवैयों के जख्म कभी ठीक नहीं होते। दिल के दरवाजे कभी किसी पर मुकम्मल बंद नहीं करने चाहिए। गलतियां इंसानों से होती हैं। बाज लोग वापिस लौटना भी चाहते हैं, लेकिन उन्हें दरवाजे बंद मिलते हैं। रिश्तों का ना होना इतना तकलीफ दे नहीं, जितना के रिश्तों का होते हुए एहसास का मर जाना। देखना अल्लाह जल्द ही ऐसे वसीले बनाएगा कि तुम हैरान रह जाओगे। अल्लाह के बस में सब कुछ है, वो लम्हों में बदल देगा तुम्हारी तकदीरें। अगर आपको जिंदगी का राज मालूम होता तो आप भी मोहब्बत के सिवा किसी और साथी का इंतखाब ना करते। हमेशा याद रखें कि आप अपने यकीन से ज्यादा बहादुर हैं और अपने तसव्वुर से दुगना खूबसूरत हैं। खुद को कभी तन्हा महसूस ना करो, सारी कायनात तुम्हारे अंदर मौजूद है। आप जिस चीज की तलाश करते हैं, उससे आप अपनी कदर जाहिर करते हैं। शुक्र को चादर की तरह पहनना, और ये आपकी जिंदगी के हर कोने को छुपाएगा। बाज लोग अपनी इब्तदाई उम्र जिंदगी के आखिरी हिस्से को खुशगवार बनाने में लगा देते हैं। खामोशी इजहार नफरत का सबसे बेहतरीन तरीका है। हम किसी के दिल में झांक नहीं सकते कि कौन कितना मुखलिस है, लेकिन वक्त और दूरी एहसास दिला देते हैं। नसीब कैसा भी हो, अगर नमाज और कुरान से मदद लेकर अल्लाह से जो भी मांगो जरूर मिलता है। अच्छा और सच्चा ताल्लुक रखने के लिए अदाकारी की नहीं, वफादारी की जरूरत होती है। हम लोग भी कितने अजीब हैं, निशानियां रखते हैं और लोगों को खो देते हैं। बदतमीजी का ताल्लुक तालीम से नहीं, तरबियत से होता है। जो लोग अल्लाह पर यकीन रखते हैं, अल्लाह उनके लिए वसीले बना ही देता है। कुछ वक्त अल्लाह को देने से खुद का वक्त सुधर जाता है। जो किसी का बुरा नहीं चाहते, उनके साथ कोई बुरा नहीं कर सकता, ये मेरे रब का वादा है। वो ख्यालात जो तुम्हें कमजोर कर दें, उन्हें सोचना छोड़ दो। अल्लाह की याद में रहना दुनिया की हर बादशाही से अफजल है। सीधे रास्ते और सीधे लोग अक्सर लोगों को पसंद नहीं आते। संजीदगी के साथ किए हुए छोटे से छोटे काम आपको बड़ी कामयाबी की तरफ ले जाते हैं। अपनी पसंदीदा चीज को हासिल करना या जो हासिल हो जाए उसे अपनी पसंद बना लेना इंसान को पछतावे से बचाता है। रात की तन्हाई में बहाए जाने वाले बेबसी के आंसू इंसान की जिंदगी में आसानी लाते हैं और मुश्किलात का रुख मोड़ देते हैं। 3 चीजें इंसान को अल्लाह से दूर कर देती हैं: अपने गुनाहों को भूल जाना, अपने आमाल को ज्यादा समझना, अपने आप को सबसे बेहतर समझना। तुम्हारी सारी परेशानियां तुम्हारी ख्वाहिशों की वजह से हैं। ख्वाहिशें छोड़ दो, तुम्हें सुकून मिलेगा।
راستے پر چلنا شروع کرتے ہی راستہ نظر آنے لگتا ہے۔ اپنے آپ کو اپنے خیالات سے بچاؤ۔ انسان اللہ کی مرضی پر نہیں چلتا، لیکن وہ یہ ضرور چاہتا ہے کہ اللہ اس کی مرضی پر چلے۔ تقدیر کبھی نہیں بدلتی، تبدیلی دراصل ہماری کوشش اور اعمال کا نتیجہ ہوتی ہے۔ ہم جتنا پرسکون ہوتے ہیں اتنا ہی زیادہ سن سکتے ہیں۔ اپنی ضروریات کے لیے دوسروں کی طرف مت دیکھو۔ جس نے تمہیں پیدا کیا وہ تمہاری ضروریات بھی پوری کرے گا۔ جب کوئی آپ پر تنقید کرتا ہے یا آپ سے اختلاف کرتا ہے تو آپ کے دل میں نفرت کی ایک چھوٹی سی چیونٹی جنم لیتی ہے۔ اگر آپ اس چیونٹی کو ایک دم نہیں مارتے تو وہ سانپ بن سکتا ہے۔ ایک موم بتی دوسری موم بتی کو روشن کرتے ہوئے کبھی اپنی روشنی نہیں کھوتی۔ چیزوں کے صحیح یا غلط ہونے کے علاوہ بھی ایک میدان ہے، میں آپ سے وہاں ملوں گا۔ جب آپ ایک مشکل دور سے گزرتے ہیں، جب ہر چیز آپ کی مخالفت کرنے لگتی ہے، جب آپ محسوس کرتے ہیں کہ اب ایک منٹ اور برداشت نہیں کر سکتا، تو ہمت نہ ہاریں، کیونکہ یہ وہ وقت اور جگہ ہے جہاں راستہ ضرور بدلے گا۔ آپ کو اپنا دل توڑتے رہنا چاہیے جب تک کہ یہ کھل نہ جائے۔ جو چیز آپ کے پاس نہیں آتی اس پر غم نہ کریں۔ کچھ چیزیں جو آپ چاہتے ہیں نہیں آتی، وہ آفات کو آنے سے روکتی ہیں۔ اگر تم سکون چاہتے ہو تو کسی کے بارے میں برے خیالات نہ رکھو۔ جب میں کسی چیز کے پیچھے بھاگتا ہوں تو میں غم اور پریشانیوں کا سامنا کرتا ہوں۔ اگر میں اپنے صبر کی جگہ پر بیٹھوں تو مجھے جس چیز کی ضرورت ہے وہ میرے پاس خود آئے گی، کسی درد کے بغیر۔ حاصل کرنے کے بعد شکریہ ادا کرنا آسان ہے۔ آپ جو چاہتے ہو اسے حاصل کرنے سے پہلے شکر گزار رہیں۔ جو شخص صرف عقل مند ہے وہ قابل رحم حالت میں زندگی بسر کرتا ہے۔ جانتے ہو سکون کیا ہے؟ اپنے رب سے اکیلے میں بیٹھ کر گفتگو کرنا۔ والدین کی 6 ایسی غلطیاں جس کی وجہ سے وہ اپنے بچوں کے بچپن کو برباد کر دیتے ہیں۔ نمبر 1، بچوں کو بار بار حد سے زیادہ ڈانٹنا، جس کی وجہ سے ان کے اندر خوف پیدا ہو جاتا ہے۔ نمبر 2، اپنے بچوں سے اوور ایکسپیکٹیشن رکھنا اور ان کی کیپیسٹی سے بڑھ کر ان پر بوجھ ڈالنا، جیسے مثال کے طور پر تمہیں ہر صورت فرسٹ آنا ہے۔ نمبر 3، بچوں کو ان کی غلطی کی سخت سے سخت سزا دینا، جس کی وجہ سے ان کا رویہ عجیب و غریب ہو جاتا ہے۔ نمبر 4، اپنے بچوں کو ٹائم نہ دینا، ان کے ساتھ آؤٹنگ، ٹریولنگ، گیدرنگ، گیمز نہ کھیلنا اور ان کے ساتھ انٹرسٹنگ کنورسیشن نہ کرنا۔ نمبر 5، اپنے بچوں کی قابلیت کو نہ جانچنا اور اپنی مرضی سے ان کے فیوچر کو ڈیسائیڈ کرنا۔ نمبر 6، آپ کا ہر وقت غصے کی حالت میں رہنا۔ یاد رکھیے، انسان جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے۔ جب آپ بوڑھے ہو جائیں گے تو آپ کی اولاد بھی نہ آپ کو ٹائم دے گی نہ عزت کرے گی، اور آپ کی اس طرح کی گئی پرورش کی وجہ سے آپ کی اولاد شیطان صفت بھی بن سکتی ہے، اور آگے جا کر وہ ویسے ہی والدین ثابت ہوں گے جیسے آپ ان کے لیے آج ثابت ہو رہے ہیں۔ رشتے ایک دوسرے کا خیال رکھنے کے لیے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کا استعمال کرنے کے لیے نہیں۔ 3 چیزوں میں کبھی شرم محسوس نہ کرو۔ نمبر 1، پرانے کپڑوں میں
नंबर 2, गरीब दोस्तों में। नंबर 3, बूढ़े माँ बाप होने पर। रिज़्क के बारे में परेशान होना रिज़्क का रास्ता तलाश करने की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। अपने दिल में मिठास तलाश करो, फिर तुम्हें हर दिल में मिठास मिलेगी। अगर आप किसी ऐसे दोस्त की तलाश में हैं जो बेऐब है, तो आप हमेशा दोस्त के बगैर रहेंगे। जब मोहब्बत कबूल ना हो तो आगे बढ़ें, जब मोहब्बत की तारीफ ना की जाए तो चले जाओ। उम्मीद है कि वक्त उस शख्स को सिखाएगा कि हकीकी और सच्ची मोहब्बत क्या है।